जो कि कार्डियोलॉजिस्ट हैं वो शामिल थे, ये सब प्रोफेसर्स थे, यूरोलॉजी के प्रोफेसर भी शामिल थे। और मैंने ख़ास तौर पे रिक्वेस्ट किया डॉक्टर आरिफ तजम्मुल को, क्योंकि वो प्रिंसिपल थे मेडिकल कॉलेज के, तो मैंने कहा एज एडमिनिस्ट्रेटिव हेड आप अपनी सुपरविजन में ज़रूर ध्यान रखिए कि उनको किसी किस्म की प्रॉब्लम ना हो। वो बोर्ड बना, उस बोर्ड के तहत उनके जितने अरसा वो वहाँ रहे हैं हर तरीके से इलाज किया गया। जो उनकी रिक्वायरमेंट थी, जो नीड्स थी, वो कई उनकी बेटी भी उनको कई दफ़ा वहाँ मिलने आई हैं, बल्कि बहुत हमारे लिए प्रॉब्लम होता था कंट्रोल करना, क्योंकि एक शोर मचता था और मरीज़ों को भी तंगी और उठा। फिर कुछ अरसे बाद उन्होंने कहा जी अब मैं मज़ीद वापस जाना चाहता हूँ, अब मैं यहाँ, बिकॉज जब एवरीथिंग वाज क्लियर, सब उनका जब क्लियर आ गया तो फिर देन ही वाज सेंट बैक टू जेल। अब मकसद ये है कि जेल में जाने के बाद फिर जब ये बात बार बार आ रही थी सामने कि जी उनको सही ध्यान नहीं रखा गया, उनको सहूलत नहीं दी गई, तो मेरी ये बात चीफ मिनिस्टर साहब से मैंने बात की और उन्होंने खान साहब से भी बात की। खान साहब ने भी इस बात पे ट्वीट की। उन्होंने कहा कि वो जहाँ भी यहाँ पाकिस्तान में जाना चाहते हैं या पंजाब में जाना चाहते हैं, हम किसी भी इंस्टीट्यूशन में जहाँ वो पसंद करते हैं वहाँ भिजवा देते हैं। अगर वो डॉक्टर्स जो उनके बाहर हैं अगर उनको बुलवाना चाहते हैं तो हम उनको बुलवा लेते हैं। उनकी मैंने यहाँ तक भी सजेशन की कि हम टेली कॉन्फ्रेंस में ये बात उसके अंदर असेंबली के अंदर हुई, तो मैंने कहा हम टेली कॉन्फ्रेंस के ज़रिए से हम बैठ के उनकी सारी रिपोर्ट्स वगैरह भी डिस्कस कर लेते हैं, और मज़ीद अगर कोई उनके जो डॉक्टर्स जो इस वक्त इंग्लैंड में उनसे किसी किस्म की रिपोर्ट हम लेना चाहते हैं तो, या उनसे कोई एडवाइस लेना चाहते हैं तो उस पर उन्होंने इनकारी कर दी। अब पिछले 3 दिन से आपको पता है 2 दफ़े हम ऑलरेडी उन्होंने कहा कि जी उनकी बच्ची ने कहा कि प्रॉब्लम हो जाएगी, मेरे वालिद साहब को कुछ हो गया, तो हमने उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए अगर वो इनकार कर रहे थे किसी भी अस्पताल में आने से, हमने तो PIC में दोबारा तैयारी कर दी थी। जब उन्होंने कहा कि मेरी कुछ तबीयत ख़राब है तो हमने कहा जी बैक टू PIC, बिकॉज एज अ डॉक्टर मैं आपको बता दूं जो सबसे बड़ी इमरजेंसी हो सकती है वो हार्ट की इमरजेंसी हो सकती है, बाकी चीज़ें जो हैं वो उसके लिए अर्जेंट कोई ऐसा ज़रूरत नहीं। तो मैंने कहा कि ठीक है उनको PIC में शिफ्ट कर दें। उन्होंने जब इनकारी की उन्होंने कहा जी मेरी तस्दीक की जाती है। हालांकि जहाँ जहाँ उनको भेजा गया उनसे पूछ के भेजा गया, किसी ने कोई ज़बरदस्ती नहीं भेजा। एंजियोग्राम उनको एडवाइस किया गया, उन्होंने कहा जी मैं अपनी टीम से एंजियोग्राम करवाऊँगा, मैं यहाँ से को हाथ नहीं लगाने दूँगा। उसके बाद अब उन्होंने कहा कि जी उनके लिए कोई सहूलत नहीं है। हमने एक कार्डियोलॉजी यूनिट बाकायदा राउंड द क्लॉक 2 डॉक्टर्स वहाँ बिठा रखे हैं, जो 3 डॉक्टर्स बिठाए हुए हैं जो रिससिटेशन वगैरह के अंदर जो माहिर हैं, उनको बमा और एम्बुलेंस बाकायदा रोटेशनल ड्यूटी लगाई हुई है उन डॉक्टर्स की, ताकि वहाँ हर वक्त कोई ना कोई डॉक्टर वहाँ मौजूद हो, और अगर खुदा न खास्ता उनको कोई मसला हो तो दे शुड बी इमीडिएट हेल्प सो दैट ही कैन बी अंडर सुपरविजन। अगर ज़रूरत पड़े तो PIC में शिफ्ट किया जा सकता है। उसके बाद भी परसों की बात है, मैंने ख़ास तौर पे मुझे चीफ मिनिस्टर साहब का टेलीफोन आया और उन्होंने इस टेलीफोन में कहा कि जी क्या कहते हैं एक दफ़ा दोबारा आप कार्डियोलॉजिस्ट भिजवा दें। तो गिल साहब के साथ हमारे 2 अदद कार्डियोलॉजिस्ट जो हैं वो गए हैं वहाँ। वापसी पे डॉक्टर मुख्तार से और नदी मुख्तार से मेरी बड़ी डिटेल बात हुई। मैंने पूछा सब कुछ कि आप बताइए कोई किसी किस्म का मसला, कोई प्रॉब्लम। उन्होंने बताया कि जी उनको उतना ही, उनकी जो इस वक्त थोड़ा सा ब्लड प्रेशर ज़्यादा था, हमने उनको रिकमेंड कर दिया था कि आप ये दवाई अगर अपनी बढ़ा दें तो इससे आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल हो जाएगा। लेकिन उन्होंने कहा था कि मैं अपने डॉक्टर से पूछे बगैर कोई दवाई नहीं। और डॉक्टर अदनान है मेरा ख्याल है जो उनके अपने पर्सनल डॉक्टर हैं, उनके साथ भी मुसलसल हमारे डॉक्टर्स ने रब्ता भी रखा और बताया भी। तो मैं ये बता रही हूँ कि आज तक ये सारी प्रोसीडिंग्स हुई हैं उनमें किसी तरीके से भी हम किसी किस्म की कोई कोताही नहीं शो कर रहे ना। मैंने ये पहले दिन असेंबली के अंदर ये खड़े होके कहा था कि देखिए मैं डॉक्टर पहले हूँ और हेल्थ मिनिस्टर बाद में हूँ और पॉलिटिशियन बाद में हूँ। मैं कभी भी नहीं चाहूँगी, ये तो हमारे अपने पाकिस्तानी, अगर खुदा न खास्ता जंग हो और आपके दुश्मन यहाँ आके गिर जाएं तो मेरा पहला फ़र्ज़ बनेगा कि उसकी जान मैं बचाऊं, इस वजह से कि दिस इज़ अ पार्ट ऑफ माय हिपोक्रेटिस ओथ। तो इसलिए एक कमेटी बनी असेंबली के अंदर, उस कमेटी के साथ भी हमारी मीटिंग हुई और बड़ी डिटेल मीटिंग हुई, जिस कमेटी के अंदर मैं भी थी, राजा बिशारत साहब थे, जहीर साहब थे,
ان کی طرف سے 5 لوگ تھے. ہم نے بیٹھ کے ساری نٹی-گریٹی ڈسکس کی. ان سے کہا کہ آپ جو کہتے ہیں جس طریقے سے کہتے ہیں, انہوں نے یہ کہا کہ ہم واپس جا کے آپ کو فیملی والوں سے بات کریں گے, ان سے پوچھیں گے, اور ہم نے تب بھی کہا کہ سب تیاری مکمل ہے, آپ جب بھی ان کو یہاں لانا چاہتے ہیں PIC میں, اسی وقت وی ول ہیو ہم شفٹڈ اینڈ ویل میک ہم کمفرٹیبل ایز مچ ایز پاسبل. اس کے بعد یہ ساری چیزیں جو ہوئی ہیں, میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں, ہم کوئی پوائنٹ سکورنگ نہیں کر رہے, نہ ہم اس پہ کوئی سیاست کھیل رہے ہیں, نہ ہم کھیلنے کے خواہش مند ہیں. وجہ یہ ہے کہ کسی کی بیماری پہ کیا بندہ سیاست کھیلے گا. آپ کو پتہ ہے کہ میں نے الیکشن کلثوم بی بی کے خلاف لڑی تھی, تو آپ لوگوں نے اس ساری کیمپین کے سلسلے ایک دفعہ میرے منہ سے کوئی بات بھی سنی. ہم لوگ I do not believe in it, اور neither does my party believe in it کہ ہم جا کے, اور میرا خیال پرائم منسٹر صاحب نے, چیف منسٹر صاحب نے, میری طرف سے ہر طریقے سے ہم پوری تسلی اور ایشورنس. تو میں تو یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ خدا را, آپ کہتے ہیں ہم سیاست کھیل رہے ہیں, آپ اس طرح کی اسٹیٹمنٹس دینا, بی بی کی وہ کہنا, کل اب خورشید شاہ صاحب نے کہا کہ جی ذمہ داری جو ہے کہ میرا خیال قتل کے کیا پتہ نہیں, اس کے اوپر آپ مجھے یہ بتائیے, ہم میں سے کوئی بندہ اپنے اگلے سانس کی گارنٹی دے سکتا؟ میں اپنے اگلے سانس کی گارنٹی نہیں دے سکتی. مجھ سے اگر کوئی پوچھے کہ بھئی آپ فلاں کو, مجھے کئی دفعہ میرے پاس جب مریض آتے تھے تو کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کوئی گارنٹی دو. میں نے کہا جی میں اپنے اگلے ساتھ ادھر گارنٹی دے نہیں سکتی, کسی اور کی میں کیا گارنٹی دوں گی. یہ باتیں کہنا, کریٹ کرنا مسکنسیپشنز لوگوں کے دماغ میں, آئی تھنک دس از ویری رانگ. ہماری طرف سے میں دوبارہ آپ ساری پریس کے سامنے سے کہہ رہی ہوں کہ ہم بالکل کمیٹڈ ہیں, اور میں نے آپ کو دوبارہ بتایا کہ میں بالکل اس پہ سیاست نہیں کھیل رہی. دس از نو پالیٹکس. ہماری کنسرن ہے, ایک انسان بیمار ہے, وہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کو ہیلپ کریں, ہم 100 دفعہ ہیلپ کرنے کو تیار ہیں, وہ ہیلپ لینے کو تیار نہ ہوں, اور انہوں نے اگر ان کی خواہش ہے جس طرح کہ وہ اپنی ٹیم کے پاس جائیں وہاں انگلینڈ میں, تو یہ تو میرا خیال ہے بات آپ کو بھی پتہ اور سب کے سامنے واضح ہے. اور میرا خیال ہے اعتزاز احسن نے ایک بڑی اچھی اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ یہ ہمارے بس کی بات تو نہیں ہے, یہ تو کورٹ جو ہے وہ ڈیسائیڈ کر سکتی ہے, ہم تو اس چیز میں کچھ بھی نہیں ڈیسائیڈ کر سکتے. ہاں, پاکستان کے اندر کہیں بھی وہ جانا چاہے, ویدر از NICVD ہے, یہ اپنا AFIC ہے, جہاں بھی وہ جانا ہم 100 دفعہ ان کو بھیجنے کو تیار ہیں. اینڈ یہ میں کیٹیگورکلی ایک کمٹمنٹ کے ساتھ کہہ رہی ہوں بطور ڈاکٹر, اس میں کوئی سیاسی بیان نہیں. اینی کوشچنز یو موسٹ ویلکم پلیز. میں 1-2 چیزیں بس اس میں ایڈ کر دوں. کل میری جب دوبارہ ان کے ساتھ ملاقات ہوئی میاں محمد نواز شریف صاحب سے, تو میں نے دوبارہ ان کو وہی ریکویسٹ کی جو اس سے پہلے کی تھی کہ ہماری طرف سے آپ کو مکمل سپورٹ موجود ہے. میں نے انہیں پرائم منسٹر کا, چیف منسٹر کا, ہیلتھ منسٹر کا پیغام ان کو دوبارہ پہنچایا کہ ہر فیسلٹی آپ کے لیے ہے. جو میرے ساتھ پروفیسرز گئے تھے, ڈسکشن ہوئی جب ان کی نواز شریف صاحب کے ساتھ ڈسکشن ہوئی ان کے وہاں کے جو کنسلٹنٹ تھے ان کے بارے میں, تو جو پروفیسر تھے جو PIC کے ہیڈ تھے, انہوں نے میاں صاحب کو یہ بتایا کہ ہمارے پاس جو مشینری ہے وہ دنیا میں جو بھی موسٹ ماڈرن مشین ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے. تو میں نے اس میں لقمہ دیا, میں نے کہا اگر کوئی آپ کے پاس چیز مسنگ ہے, میاں نواز شریف صاحب کے سامنے میں نے کہا, تو آپ اپنے کنسلٹنٹ سے پوچھ لیجئے باہر سے, ہم وہ مشینری یہاں پہ پرووائڈ کریں گے. تو مجھے جو پروفیسر تھے PIC کے جو ہیڈ ہیں, انہوں نے اسی ٹائم کریکٹ کیا. انہوں نے کہا کہ گل صاحب میں پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ دنیا میں ایسی کوئی ماڈرن مشین نہیں ہے جو US اور UK میں ہے دل کی بیماری سے متعلق جو یہاں نہ ہو. تو ہمیں کسی نئی مشین کی ضرورت نہیں ہے, اور یہ آپ اپنے کنسلٹنٹ سے بھی پوچھ لیں یا دنیا میں کسی سے پوچھ لیں, ہمارے پاس پوری ماڈرن مشینری موجود ہے. تو پاکستان میں کسی صورت ہمارے پاس جو فیسلٹیز ہیں ان میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے. اب میں تھوڑے سے آپ کو اعداد و شمار دے دوں. RIC میں ہر مہینے تقریباً راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں تقریباً 60,000 پاکستانیوں کا علاج ہوتا ہے. 1,000 پاکستانیوں کی اینجیوگرافی ہوتی ہے اور 400 پاکستانیوں کی اینجیوپلاسٹی ہوتی ہے. تقریباً 150 سے زائد ڈاکٹرز موجود ہیں IRC راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں جو دل کے ماہر ہیں. پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی, اور بھی بہت سارے ہمارے پاس ہاسپٹل ہیں, جناح اور دوسرے, میں صرف 2 اداروں کا آپ کو بتا رہا ہوں. وہاں پہ 45,000 پاکستانیوں کا ہر مہینے دل کا علاج ہوتا ہے. 1500 اینجیوگرافی ہوتی ہیں اور تقریباً 450 اینجیوپلاسٹی ہوتی ہیں, اور 400 کے قریب ڈاکٹرز جو ہیں وہ وہاں پہ دل کے ماہر ڈاکٹرز جو ہیں وہ موجود ہیں. یہ ان 2 اداروں کا.
اب کیونکہ بلاول بھٹو صاحب نے آج آفر کیا کراچی کی، ایون ہمیں کوئی اعتراض نہیں، کراچی میں وہ علاج کروانا چاہیں بالکل کوئی اعتراض نہیں، کیونکہ کل خورشید شاہ صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی، تو میں اس کے جواب میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ پہلے سندھ پہ فوکس کیجئے. میاں صاحب بہت سیف صوبے میں ہیں اور یہاں پہ ہیلتھ کے بہت اچھے انتظامات ہیں پنجاب میں. اس کے باوجود اگر میاں صاحب سندھ جانا چاہیں ہمیں کوئی پرابلم نہیں، اگر قانون اجازت دیتا ہے، عدالتیں اجازت دیتی تو ہم کہیں رکاوٹ نہیں ہے. لیکن ان کی ذرا نوازی کے لیے میں یہ ان کی خدمت میں پیش کر دوں خورشید شاہ صاحب کی، وہ ہمارے بزرگ ہیں لیکن ان کی باتیں اکثر بزرگوں والی نہیں ہوتی، کہ سندھ میں ہر 3500 مریض کے لیے ایک ڈاکٹر ہے، 3500 لوگوں کے لیے ایک ڈاکٹر ہے. 40% بچے اور 62% مائیں جو ہیں ان میں خوراک کی کمی ہے. تقریباً 48% تھرپارکر میں جو خواتین ہیں وہ انڈر ویٹ ہیں. 87% 87% تھرپارکر میں جو لوگ ہیں وہ پاورٹی لائن کے نیچے رہتے ہیں. تو کائنڈلی میری ریکویسٹ ان سے یہ ہے کہ اس کو پولیٹیسائز نہ کریں، ان نمبرز میں نہ جائیں. ہم بالکل کمیٹڈ ہیں، جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے فرمایا، محترم نواز شریف صاحب جس فیسلٹی سے علاج کروانا چاہیں ہماری طرف سے بالکل ویلکم ہے. اب آپ کے جو بھی سوالات ہیں پلیز. جی ذرا سا اونچا بات کریے. اچھا میم یہ بتائیے گا کہ میاں صاحب کے اس سے پہلے 2 دفعہ اینجیوپلاسٹی اور 2 دفعہ اوپن ہارٹ سرجری ہو چکی ہے جو تو باہر سے ہوئی ہے، تو اب جب جن ڈاکٹرس نے جب ایک دفعہ کی ہوتی ہے تو وہی ڈاکٹر دوبارہ بہتر طریقے سے کر لیتے ہیں، اور یہی کچھ ایسے بھی تحفظات ہیں میاں صاحب کی فیملی میں بھی، اور کچھ یہاں پہ بھی ہمارے کچھ ایسے ڈاکٹرس کے بھی تحفظات ہیں کہ مطلب ہائی پروفائل کیس ہے، تھوڑا سیریس کیس ہے، وہ اس وجہ سے بھی جو ہے وہ اس کو کیٹر نہیں کر رہے. میرا ایک سیکنڈ، سب سے بڑی بات آپ کا خیال ہے کسی ڈاکٹر نے انکار کیا اینجیوگرام سے؟ ہم نے تو کہا تھا کہ جو بطور پیشنٹ انہوں نے اجازت دینی. کمپلیکیشن دنیا کے ہر کونے میں ہو سکتی. پچھلی دفعہ جب ٹیمپوناڈ ہوا ان کو اور ان کا ویسل بسٹ کیا تو وہ پاکستان میں تھوڑی ہوا، اٹ ہیپنڈ ان انگلینڈ. تو وہ اب کلثوم بی بی باہر اپنے علاج کے لیے گئی تھی تو کسی نے منع تو نہیں کیا تھا علاج کے لیے، پر اینڈ آف دا ڈے دس ایک ایکسٹینٹ تک کی ڈاکٹرز کام کر سکتے ہیں، باقی تو بہت سارا کام جو ہے وہ اللہ کی مرضی سے ہی ہوتا ہے. سو امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ یہ آپ تسلی رکھیے کہ جو سہولتوں کی بات کر رہے ہیں ہم، یہ سہولتیں سب موجود ہیں، لیکن بغیر اجازت کے یہ ویسے بھی اکارڈنگ ٹو ایتھکس ہم بالکل کسی مریض کا کچھ نہیں کر سکتے جب تک مریض خود ایگری نہ کرے، اور گاڈ فاربڈ ہی از ناٹ کانشیس تو پھر ریلیٹیو جو فرسٹ ڈگری ریلیٹیو ہوتے ہیں وہ پرمیشن دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں بغیر اجازت کے تو ہم کر نہیں سکتے. امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ ہماری طرف سے کسی قسم کی کوئی کوتاہی نہیں ہے، نہ ہماری طرف سے کوئی کسی قسم کی کمی ہے. جی بیٹا خدا نہ خواستہ تو انگلینڈ میں بھی ہو گیا تھا، جب وہ انگلینڈ گئے تھے تو وہ خدا نہ خواستہ والی بات تو وہاں بھی ہو گئی تھی. وہ جو ویسل رپچر کیا ہے وہاں ڈیورنگ سٹینٹنگ، وہ پاکستان میں تھوڑی ہوئی تھی، وہ وہاں ہوا تھا، وہ ٹیمپوناڈ وہیں ہوا تھا، اور کریکشن بھی وہاں ہوئی تھی. تو آپ کا کیا خیال ہے یہاں جب ہم سرجری کرتے ہیں تو سرجری کی کمپلیکیشنز ہوتی ہیں، آپ کمپلیکیشنز کو پھر ریکٹیفائی کرتے ہیں. جو بندہ سرجری کرتا ہے اس کو کمپلیکیشنز کے بارے میں پتہ ہوتا ہے کہ کس طریقے سے ریکٹیفائی کرنا ہے. اور ہمارے یہاں میں آپ کو یہ پوری تسلی سے بتا دوں، آپ جا کے پی آئی سی میں آخر کتنے ہزاروں لوگوں نے مستفیض ہوئے ہیں اس کے علاج سے. تو یہ بات تھوڑی ہے کہ ہمارے پاس ایکسپیرینس، میں آپ کو ویسے بتاتی چلی جاؤں کیونکہ ہم کام یہاں بہت زیادہ کرتے ہیں. ہمارا ایکسپیرینس میں بتا رہی ہوں آپ کو انگلینڈ کے ڈاکٹروں سے بہت زیادہ ہے. ایک میں گائنیکالوجسٹ ہونے کے ناطے آپ کو بتا دوں، اگر میں نے 4000 سیزیرین سیکشن کر کے میں وہاں جاؤں تو آپ کا خیال ہے کہ میرا ایکسپیرینس ایز کمپیئر ٹو سمبڈی ہو ڈن 300 سیزیرین سیکشن میں زمین آسمان کا فرق پڑے گا نیچرلی. تو میں یہ بتا رہی ہوں کہ جہاں تک ایکسپرٹیز کا تعلق ہے ہمارے پاس ایکسپرٹیز ہے. جی آپ ظاہر صاحب. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آج آپ کو یہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ ایشو تھا. اس سے پہلے تو بہت سارے خود ساختہ ڈاکٹرز میں وہ اس پہ تبصرہ کرتے رہے، تبازمائی کرتے رہے. ایک تو پہلے ڈیٹا درست کر لیں، 11,000 پرائمری اینجیوگرافی جو ہے وہ کرتا ہے سال. کیا ہے پرائمری اینجیوگرافیز 11,000 کرتا ہے آن این ایوریج این آئی سی وی ڈی. وہ انہوں نے این آئی سی ڈی کا نہیں، میں نے RIC اور PIC. میری سنیں آپ، 11,000 پرائمری اینجیوگرافی
एंजियोग्राफीज करता है NICVD, और उसका लाड़काना, जामशोरो, खैरपुर के जो सेंटर्स हैं वो प्राइमरी एंजियोप्लास्टी की फैसिलिटी दे रहे हैं। ये स्टेट ऑफ द आर्ट इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का जो ट्रीटमेंट है वो पंजाब में, KP में, इस्लामाबाद में कहीं पे और अवेलेबल नहीं है। एक तो ये ध्यान में रखें कि कार्डियक ट्रीटमेंट में वो बहुत आगे जा चुके हैं, तो ये थोड़ा करेक्ट कर लें अपना डाटा। दूसरी बात आपसे ये पूछनी थी कि जो मिसपरसेप्शन है, 17 जनवरी को जो पहला बोर्ड बना था जनाब हॉस्पिटल का, जो पहली मरतबा गया जिसने ड्रॉप की, टेस्ट किया, वो पॉजिटिव आया, उन्होंने एंजियोग्राफी उनको एडवाइस की। 22 जनवरी को आप PIC लेके आए उनको, वहाँ थेलियम स्कैन हुआ। क्योंकि आप खुद डॉक्टर हैं, ये मिसकंडक्ट के जुमले में आता है कि एक पेशेंट जिसका ड्रॉप पॉजिटिव हो, कार्डियक हिस्ट्री हो, उसकी आप स्टेट अवे एंजियोग्राफी ना करें, उसकी कोई ज़रूरत नहीं होती। ये कार्डियोलॉजिस्ट कहते हैं, और हमारे यहाँ यही प्रैक्टिस है, एक आम आदमी के साथ भी यही होता है कि उसकी स्टेट अवे आपने एंजियोग्राफी करनी होती है, वहाँ थेलियम स्कैन किया गया जिसकी ज़रूरत नहीं थी। तो इसके ऊपर एक सेकंड, जस्ट अ सेकंड, जस्ट सुन लेना, अच्छा, बात सुन। नहीं आपको बारी बारी में जवाब दूँ ना आपको। मेरी हाँ, बात सुन लेना आप, मैंने सारी बात सुनी है, ठीक है, जी बताइए। मुलाकात हो गई। आप 22 को जो रिपोर्ट दी गई थी 23 को, उसमें ये कहा गया थेलियम स्कैन के साथ कि लार्जर बोर्ड बनाए, यानी PIC उसमें डिसाइड नहीं कर पाया। फिर लार्जर बोर्ड बनाया तो उसमें ये लिखा कि इनको मल्टी डिसिप्लिन हॉस्पिटल में ले जाएं, उनके कार्डियक डिजीज को ओवरलुक कर दिया गया। जब वो मल्टी डिसिप्लिन हॉस्पिटल सर्विसेज में आए तो वहाँ उनकी पेरिफेरल CT स्कैन हुआ, जिसमें न सिर्फ जो है वो हार्ट का बल्कि पूरे जिस्म में जो खून की रगें हैं उनमें तंगी पाई गई। ये भी लिखा हुआ रिपोर्ट में। उन्होंने जब कहा कि इनको कार्डियक ट्रीटमेंट की जरूरत है, फिर आपने ऑफर की, जिसपे वो रिएक्ट कर गए। उन्होंने कहा मैं पहले भी वहाँ गया था और मुझे डॉक्टर ने कहा था कि ये आपको रखेंगे नहीं, आप वापस चले जाए, जिससे ये सारा का सारा जो है वो स्ट्रेस पैदा हुआ। उसके बाद फिर आप दोबारा जो है जब जना लेके गए हैं, जना ने तो पहली मरतबा भी जब लिखा एंजियोग्राफी, लेकिन ऑफर नहीं की थी। तो ये वो वजूहत हैं शायद जिसकी वजह से वो बहुत ज्यादा अफेक्टेड हुए। अब इसमें दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। जिसने ये कहा कि इसकी एंजियो की बजाय जो है वो आप इनका थेलियम करें, इवन CT एंजियो अवेलेबल थी, वो नहीं की, उनके खिलाफ आपने क्या कार्रवाई की? जो लार्जर बोर्ड था जिसने ये लिखा इनको मल्टी डिसिप्लिन हॉस्पिटल में ले जाएं, हालांकि नेफ्रोलॉजिस्ट और तमाम जो स्पेशलिटीज हैं वो अपनी इनपुट दे चुके थे पहले बोर्ड की रिपोर्ट में। अब वो सारी रिपोर्ट्स पढ़ी, उसमें इतनी ज्यादा कॉन्ट्रडिक्शंस और उसमें जो है वो नेग्लिजेंस है मुआवजत के साथ ट्रीटमेंट में। आप तमाम रिपोर्ट्स रख के, क्योंकि हेल्थ डिपार्टमेंट को तो ये श्योर वो नहीं की गई ना, शेयर नहीं की गई, होम डिपार्टमेंट था या बहुत सारे आपके खुद साथ डॉक्टर थे जो इस पे तबसरे कर रहे थे। मेरा ख्याल जस्ट एक सेकंड, मेरा ख्याल है जाहिद चौधरी साहब, मुझे यकीन है कि बहुत अरसा आप क्योंकि हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ काम करते हैं, आधे डॉक्टर तो आप भी अपने आप को समझने शुरू हो गए। नहीं, आप बिल्कुल, आप भी खुद साख्ता जिस तरह डॉक्टरों की बात कर रहे हैं, आप भी उस तरह की बात कर रहे हैं। लेट मी टेल यू वन थिंग, थैलियम स्कैन is a test which is actually done. नहीं एक क्या अच्छा एक सेकंड, अच्छा एक सेकंड, आपका ख्याल है, अच्छा मेरा ख्याल है व्हाट इज इम्पोर्टेंट इज जो कुछ हुआ उसमें एंजियोग्राम से उन्होंने इनकार किया। नहीं, आपका क्या ख्याल है कि आप सबसे एक सेकंड मेरा ख्याल है जाहिद साहब, मेरा ख्याल है देखिए किसी तरीके से नेग्लिजेंस नॉट एट ऑल, नो, क्यों नहीं है? आपके जो भी स्टेटमेंट है वो यही है कि जिसको जो ट्रीटमेंट चाहिए वो डेफिनेटली मिलना चाहिए। बात कर रहे हैं आपकी गवर्नमेंट की, उसमें बैठे हुए आपका क्या ख्याल है? मैं हिंदुस्तानों आई हुई हूँ, नहीं मैं वैसे पूछ रही हूँ कि ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਗਲਤਫਹਿਮੀ ਤਾਂ नहीं होगी कि मैं हिंदुस्तानों आई हूँ, मैं गवर्नमेंट का हिस्सा हैगी हाँ। आई एम एज अ रिस्पॉन्सिबल हेल्थ मिनिस्टर आई एम टॉकिंग टू यू, नॉट एट ऑल किसी तरीके से। अगर आप इसको अब नेग्लिजेंस कहना चाहते हैं, बिल्कुल कोई नेग्लिजेंस नहीं हुई किसी तरीके, नहीं बिल्कुल कोई नेग्लिजेंस। हाँ, मैं तो मेरा ख्याल है कि सबसे बड़ी ये बात है कोई नेग्लिजेंस नहीं हुई। आप इसको नेग्लिजेंस समझते हैं, आप इसको चैलेंज कर दें, इट इज
बिल्कुल कोई नेग्लिजेंस नहीं हुई, हर कदम के ऊपर ही हैज बीन लुक्ड आफ्टर। अगर उनके स्टैंडर्ड का अस्पताल अब इस वक्त पाकिस्तान में नहीं है तो इसमें मैं तो कसूरवार नहीं हूँ ना। आपने उनको एम्बुलेंस भेजते हुए बड़ा आसान किया है कि हम ये पेट काट के वहाँ का दे रहे हैं, हालांकि वो जस्ट एक मेडिकल कवर है, उस एम्बुलेंस के जरिए आप कोई कार्डियक ट्रीटमेंट वहाँ पे नहीं दे सकते। अगर दे सकते तो बताएं आप। जी जी इतने काफी डॉक्टर्स थे तो एक बोर्ड बना, दूसरा बना, तीसरा बना। आपको एक सेकंड, एक मिनट, हर हॉस्पिटल में one by one करके question। जस्ट एक सेकंड चौधरी साहब, आपने बात कर ली, अब आप खामोश रहे, उनसे बात जवाब। हर जगह जब आप जाते हैं तो अगर वहाँ के रिक्वायर्ड हॉस्पिटल बोर्ड बनाता है तो उसका कोई नुकसान नहीं है। यू ऑलवेज टेक ओपिनियन फ्रॉम मोर पीपल। आप एक सेकंड ओपिनियन लेते हैं, एक बिलीव करते हैं कि थर्ड ओपिनियन, पीपल शुड गिव ओपिनियन ऑन इट, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। और अगर आप लोगों का वाकई ख्याल है कि जो PIC के लोग हैं वो वाकई इतने इनकॉम्पिटेंट हैं तो फिर तो PIC में किसी को नहीं जाना चाहिए कभी भी इलाज के लिए। जी बात है 17 जनवरी को जिना हॉस्पिटल के मेडिकल बोर्ड ने जो लिखी अपनी सिफारिशात, उनमें उसने ड्रॉप T पॉजिटिव लिखा, उसमें उन्होंने जो है वो यूरोलॉजिस्ट का भी प्रॉब्लम उन्होंने लिखा। आपने ये कहा है कि वो सर्विसेज हॉस्पिटल में आके डिक्लेयर हुआ, यूरोलॉजी का प्रॉब्लम जिना हॉस्पिटल में जब पहला उनका बोर्ड बना उसने भी लिखा। पिछले साल गुलबर्ग में उनका CT स्कैन हुआ था, पिछले साल मतलब 2017 के शुरू में, तो वो बिल्कुल वही पथरी आई थी। एक सेकंड, अच्छा मैं ये बात नहीं करना चाह रहा, मैं जो बात करना चाह रहा हूँ ये है कि जो जिना हॉस्पिटल के मेडिकल बोर्ड ने अपनी रिकमेंडेशंस लिखी थी उनमें उन्होंने लिखा था कि ड्रॉप T पॉजिटिव है, अल्टीमेटली उसकी एंजियोग्राफी ही होनी थी। आप हमें सिर्फ इतना बता दें कि जब जिना हॉस्पिटल के मेडिकल बोर्ड ने जो रिकमेंडेशंस दी थी उनके अकॉर्डिंगली PIC में उनका चेकअप क्यों नहीं किया गया? उनका थेलियम स्कैन किसने वहां पर सजेस्ट किया था और किसके कहने पर उनका थेलियम स्कैन मेरा ख्याल है, PIC में हुआ? देखें, नंबर 1, अगर थैलियम स्कैन गलत किया गया है तो उनके जो डॉक्टर्स उनकी ख्याल कर रहे हैं, लेट देम चैलेंज इट, नंबर 1। आप अच्छा तो कर लिया तो कोई बात नहीं, एक सेकंड चैलेंज कर लिया, आई विल फाइंड आउट अबाउट इट, नंबर 1। बिकॉज ना आप इस चीज़ के एक्सपर्ट हैं ना मैं उस तरह एक्सपर्ट हूँ, आपसे ज़रा ज़्यादा बेहतर एक्सपर्ट ज़रूर हूँ मैं, ये बता दें। नंबर 2, उनके जितनी रिपोर्टें पुरानी हैं, अब जो रिपोर्टें करवाई हैं 1.5 साल के बाद, दे ऑल कोऑर्डिनेट उन पुरानी रिपोर्टों के मुताबिक। उन्हीं पुरानी रिपोर्टों के ऐसे ही रिजल्ट थे जो अब आजकल रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो अगर हम ये कहें कि जी द ओल्ड रिपोर्ट्स इफ़ यू कंपेयर देम को 1.5 साल पौने 2 साल पहले, तो जो रिपोर्ट आई है और जो रिजल्ट आए हैं उसके मुताबिक जितने चेंजेस आज से 1.5 पौने 2 साल पहले थे उतने ही अभी तक हैं जब वो अपना इलाज करवा के वापस आए हैं। So there's been no change in them. अब तक मेरा ख्याल है मैं अगर उनसे एक सेकंड, मेरा ख्याल है मैं उनके साथ डिटेल लेने चली जाती, उनकी हिस्ट्री तो आप कहते गायनेकोलॉजिस्ट चली गई है, फिर आपको एक नया सबक मिल जाता, फिर तुझे कहते जी मैं तो ਤੁਹਾਡੇ डर दे मारे गई नहीं इस गलो कि अगर मैं चली जाती हिस्ट्री लैन दी जी मैं आई एम वेरी गुड एट इट, मैं ये बता दूं तो फिर ये सारे ने ओहो जी गायनेकोलॉजिस्ट चली गई। तुझे तो वो वाली गल है कि कोई ना कोई गल कढ़नी होती है, पर ये मैं आपको बताती चली जाऊँ, सबलिंगुअल स्प्रे हो, मेडिसिन हो, किसी चीज़ से हम इनकार नहीं कर रहे। इस चीज़ को आप जितना मर्जी उस वो कहते हैं उस मदानी तुसी जितना मर्जी रिड़को, एंड ऑफ द डे लेट मी टेल यू द इंटेंशंस ऑफ द गवर्नमेंट एंड आई रिप्रेजेंट द गवर्नमेंट आर वेरी गुड, वी आर नॉट प्लेइंग पॉलिटिक्स ऑन इट एट ऑल। और मैं आपको इसलिए दोबारा रीअश्योर कर रही हूँ, इसीलिए खुद आके बैठी, और जैसे आपको मैंने बताया ना, मैं तो ਤੁਹਾਡੇ डर से मारे नहीं गई, वरना मैं खुद पर्सनल जाके हिस्ट्री लेती तो बड़ी डिटेल हिस्ट्री आपको दे देती। आपको पता है मैं तो ये काम करती हूँ एंड आई वुड हैव डन इट वेरी वेल, पर मैं आपको ये बता रही हूँ कि जो हमारी इंटेंशंस हैं जिसको मैं फॉलो अप करती रही हूँ उसमें खुदा न खास्ता किसी किस्म की कोई इंटेंशनल, अगर आप कहते हैं वाकई नेग्लिजेंस, सवाल ही नहीं पैदा होता। आई विल गो थ्रू द होल केस अगेन, मैं ज़रूर चेक करूँगी, मैं बिल्कुल ज़रूर चेक करूँगी। और देखें सबसे बड़ी ये बात है, अच्छा आप सबसे बड़ी ये बात है, जो उनकी कंडीशन आज से 1.5 पौने 2 साल पहले थी वो भी कोई कंडीशन अभी भी है।
ان کو تب بھی انجائنا ہفتے میں 1-2 مرتبہ 3 مرتبہ ہوتا تھا. اب کیونکہ وہ ایک ایسی انوائرمنٹ میں ہے جو ان کو پسند نہیں ہے، اس کی وجہ سے وہ انگزائٹی میں چلے جاتے ہیں. جب وہ اینکشس ہوتے ہیں تو ہمیشہ یہ دیکھا گیا ہے کہ وین یو ہیو انگزائٹی اور اسٹریس تو یہ سمٹمز جو ہیں، یہ سمٹمالوجی جو ہے یہ بڑھ جاتی ہے. اس لیے میں یہ آپ کو بتا رہی ہوں کہ جہاں تک ہمارا تعلق ہے ہم ان کی ہر چیز انویسٹیگیٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اور آپ جس طرح فرمایا نا، میں ساری رپورٹس منگا کے اور باقاعدہ ایک ایک چیز اسٹڈی کر کے اس پہ اوپینین بھی لے کے اور اگلی دفعہ آپ کو بتا دوں گی کہ جی میرا خیال ہے میرا خیال ہے اگلی دفعہ بورڈ کی ہیڈ میں خود ہوں گی، تاکہ کم سے کم آئی ہوپ یو ہیو نو آبجیکشنز ٹو دیٹ if I am heading the board. اچھا میں ایک چیز کلیئر کر دوں کیونکہ کل وہاں پہ جب ہم گئے تھے تو جو ڈاکٹر ثاقب تھے انہوں نے جب محترم میاں نواز شریف صاحب سے بات چیت کی، ان کا جو پہلا ٹیسٹ تھیلیم کا ہوا تھا تو وہاں پہ یہ بات بھی ڈسکس ہوئی کہ کیونکہ آپ کے ڈاکٹر نے منع کر دیا تھا NGO کرنے کے لیے، جو ان کے باہر ڈاکٹر تھے، اس لیے تھیلیم کرنا پڑا. تو میں وہ بتا رہا ہوں جو میں نے سنا ہے. جی یہی باتیں ہیں جس کی وجہ سے جو ہے نا وہ آپ اس میں کنفیوژن بڑھا رہے ہیں، معذرت کے ساتھ آپ بھی کنفیوژن بڑھا رہے ہیں. جس دن میاں صاحب کو نہ آپ کو پتہ ہے نہ آپ کو جو ہے نا وہ علم ہے، معذرت کے ساتھ آپ نے 23rd کو جو بیان دیا ہوا ہے وہ اس میں آپ نے کیٹیگوریکلی ڈینائی کیا ہوا ہے کہ پنجاب گورنمنٹ، اور آپ نے اس میں بڑی جو ہے وہ لان تان کی ہوئی ہے. کس کو؟ میں مانتا نہیں ہوں، مریم نواز کو. اور کس کو؟ نہیں، میں کبھی ایسے الفاظ استعمال نہیں کرتا کسی کو. وہ آپ کے الفاظ ہیں، آپ ایسے الفاظ استعمال کر سکتے ہیں. میں اس وقت میں بیٹھی ہوئی نا، مریم نواز نے ایک سیکنڈ، مریم نواز سیاست کھیل رہی ہے. میں بتا رہی ہوں، آئی ایم گیونگ دی اسٹیٹمنٹ. آپ بات سنتے ہیں. ہاں سنا ہے. ہم بات کر رہے ہیں کہ ایک بندہ کہہ رہا ہے اس کو ٹریٹمنٹ ہے ہونا چاہیے، ان کو علاج، وہ بیمار ہیں، اس کے اوپر بڑا کچھ ہوا ہوا ہے، وہ آن ریکارڈ ہیں چیزیں، وہ نکال کے آپ دیکھ لیں. بات تو یہ ہو رہی ہے کہ جس دن یہ تھیلیم اسکین ہوا ہے کسی باہر ان کے ڈاکٹر سے، کسی ان کے معالج سے نہ تو ڈسکشن کی گئی نہ اس سے بات کی گئی. اس وقت تک صرف یہ PIC کے ڈاکٹر نے خود سے ڈسائڈ کیا. اور میاں صاحب اس پہ بھی آن بورڈ ہیں، آن ریکارڈ ہیں. تو انہوں نے کہا کہ میں جب PIC گیا تو مجھے ایک ڈاکٹر نے، جس کا ہمیں نام بھی معلوم ہے وہ کون ڈاکٹر تھا، اس نے یہ کہا کہ آپ کو رکھنا نہیں ہے، اجازت نہیں ہے آپ کو، ہمیں آپ واپس بھیج دیں. اور اس کے اوپر وہ کافی ناراض بھی، انہوں نے اپنی ناراضگی کا اپنے لوگوں سے کہا بھی کیا. یہ چیز بات ہے میڈیا پہ بھی آئی ہے. اچھا زاہد چودھری صاحب ایک یہ بات کو گھما پھرا کے اب وہ میرا خیال ہے زاہد چودھری صاحب تسی بھی جنہ مرضی انہوں گھماؤ پھراؤ گے نا گل وچوں اوہی نکل. ایک سیکنڈ آپ کو میں نہیں، 1 منٹ. میں ایک ڈاکٹر ہوں، میرا یہ خیال ہے، میرے پاس ایک انڈومیٹریوسس کا مریض آتا ہے میری اسپیشلٹی کا، میرا خیال ہے کہ میں اس کا علاج جو ہے وہ ڈینازول سے کروں گی. میں بات کر رہی ہوں. دوسرا مریض ڈاکٹر سوچتا ہے کہ نہیں، اس کی ایکسیجن پہلے ہونی چاہیے اور اس کے بعد ڈینازول پہ ڈالنا چاہیے. تیسرا ڈاکٹر کہتا ہے کہ نو آئی ہیو دس اوپینین. آپ ہمیشہ یاد رکھیے کہ جو کنسلٹنٹ ہے وہ اپنی عقل اور سمجھ کے مطابق مریض کی بہتری کے لیے بات کرتا ہے. جس کنسلٹنٹ نے ان کا تھیلیم سکین ریکمینڈ کیا، ہی از اے کوالیفائڈ کارڈیولوجسٹ. ہی از اے کوالیفائڈ کارڈیولوجسٹ. ایک سیکنڈ، آپ کی بات مان لی، آپ نے بالکل ٹھیک کہا. ہم کسی کی جو ہے وہ کمپیٹنسی نہیں، اگر تو ہے تو مجھے بتائیے نا.